अस्सलाम वालेकुम। अभी तक जो सारी सियासी सूरत हाल चल रही है उसके अंदर हम सब के इल्म में है कि हर पार्टी और हर शख्सियत अपनी अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रही है, लेकिन हर सियासत के अंदर ना एक सियासत चल रही होती है या हर छोटी वारदात के पीछे एक बड़ी वारदात ज़रूर होती है। इस वक्त तक जो इंटेलेक्चुअल्स हैं जो अपनी बिसात को बिछाए हुए हैं मालूमात हासिल करने के लिए, और वो चेक कर रहे हैं कि किसने क्या बिसात बिछाई हुई है, तो मैं इंपॉर्टेंट तरीन जो सी ना खबर देता हूँ। जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है, हम देखते हैं कि पीपल्स पार्टी उसी तरीके से पुश करती है शहबाज शरीफ साहब को कि असेंबली तोड़ें और इलेक्शन में जाएं। वो थ्रेट करती है कि हम आपका बजट नहीं बजट जो है ना वो मंजूर नहीं होने देंगे, हमारे फंड दो। अच्छा, ये मजबूरी दिखा के शहबाज शरीफ साहब प्रेस करेंगे नवाज शरीफ साहब को कि भाई हमें जो है ना इलेक्शन में जाना होगा। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और ये सारे मामला तय थे कि मार्च और अप्रैल 2024 के अंदर इंतखाबात होंगे। अच्छा, डार साहब इस टाइम में खामोश नजर आते हैं। पीछे स्टोरी क्या चल रही है, क्या वारदात है? एक दफा नहीं 10 दफा यह बताया कि पीपल्स पार्टी करती ही इस्टेब्लिशमेंट की उस विंग के लिए काम है, यानी कि इस्टेब्लिशमेंट तो एक आ जाती है ना कि एक इदारा आ जाता है, लेकिन उस सेक्शन को हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं जो पॉलिटिक्स के अंदर इन्वॉल्व होता है। उसके लिए काम करती है, कभी दूरंदेशी से काम करती है, कभी डायरेक्टली काम करती है। तो सबसे बड़ा जो मसला बना हुआ है ना इस वक्त में सबके लिए कि आने वाला वक्त जो है उसके अंदर अगर काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनते हैं तो क्या होगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। और वो सवाल ये है कि कहीं पे भी जो हमारी मालूमात में आता है कि काजी फाइज ईसा वो ये काम करने के लिए नहीं तैयार, या उनकी तैयारी इस काम के लिए नहीं है कि मैं कोई अपने बदले चुकाऊं या कोई ऐसा काम करूं। वो उनके सोच में जो चीज़ नज़र आती है, जो इन्वेस्टिगेशन कह लें या इंक्वायरी कह लें या जो भी मालूमात जो कह लें उनके बारे में मिलती है, वो ये है कि वो कहते हैं, उनकी सोच में ये है कि मैं चीफ जस्टिस बनूंगा, इतना टाइम मेरे पास होगा तो मैं वो कौन से रिफॉर्म्स हैं जो इस इदारे के लिए कर जाऊं कि आने वाले वक्त में ये इदारा एक शानदार जो है ना कारकर्दगी दे और फौरी तौर पर देना शुरू कर दे। और इस इदारे के अंदर से सिर्फ खुशबू आए तो आइन और कानून की है, और इसकी जो हैसियत है ये अपनी उस जगह पे आए, ये हर किस्म के गंद से पाक हो जाए। ये चीज हमें नजर आती है, या ये वो मालूमात है कि जो मिलती है काजी फाइज ईसा से मुतालिक। अब ये सारी सियासत के अंदर ये चल रहा है कि जो हालात बने, यानी कि 9 मई के बाद एक सूरत हाल बनी, इमरान खान को कॉर्नर कहा जा रहा है कि कर दिया है, उनके खिलाफ मुकदमा चलेगा। आज 40वां है 9 मई का, लेकिन अभी तक तो हमें कुछ नजर नहीं आया। एक दूसरे के जो इंसाना लिए वो मीटिंग हो गई जी, थ्रेट कर दिया जी, ये हो गया जी, वो हो गया जी, तसल्ली से बैठे हैं जी, वो करेगा जी, कानून पास हो गया जी, मुलाकात हो गई और ऐसा हो गया। ये सारी बातें यानी कि 9 मई का 40वां हो चुका हुआ है आज। बिल्कुल। अब आप आगे देखें कि क्या, बल्कि 40वां है यार। अब आगे देखें कि क्या सूरत हाल चल रही है। ये जो गैप है ना, ये जो थोड़ा सा गैप मिलेगा, ये हम ख्यालों को जो गैप मिलेगा, किसी का पेच ढीले होंगे तो वो ये इस बात पे यकीन कर लेगा कि शायद काजी फाइज ईसा बच जाए इसमें। सर हर तरह से वो तैयार बैठे हैं, उनका आखिरी कोई उनका इलेक्शन कराने का प्रोग्राम था ना है। वो ये जब बातें कर रहे थे ना कि जनाब वो 14 मई को पता नहीं कब जो ना इलेक्शन करवाने थे और वो सारी ना वो सारी ऐसी सूरत हाल चल रही थी कि हुकूमत को डिस्टर्ब करें, इधर डिस्टर्ब करें, उधर डिस्टर्ब करें, और पीपल्स पार्टी और एस्टेब्लिशमेंट का वो विंग और अदालत ये सब मिलकर खेल रहे हैं। और इनमें सबसे बड़ा जो तुर्ब का पत्ता है ना, बहुत तकलीफ के साथ कहनी पड़ती है, वो है शहबाज शरीफ साहब, जिनको पॉलिटिक्स की अलिफ बे का नहीं पता, लेकिन वो कहते हैं कि बस मैं हूं। कोई शक नहीं है, एज एडमिनिस्ट्रेटर उन्होंने बेहतरीन काम किया, लेकिन जो काम होने जा रहा है, अगर डेफिनेटली देखें 5 साल बाद इंतखाबात होने, अगर 4-6 महीने आगे पीछे हो जाते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता। मर्दमशुमारी हो रही है, अगर वो टाइम पे हो जाए
تو پورے پاکستان کا جو پلان ہے نا وہ بہترین طریقے سے ہو سکتا ہے. اگلے 5 سال نہیں، اگلے 20 سال کے لیے بہترین ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان ایسی ورس صورتحال کے اندر ہے. یہ حقیقت ہے. کیا اس سینیریو کے اندر کہ جس نے پاکستان کو معاشی بدحالی میں اور پاکستان کی افلاس میں دھکیل کے رکھ دیا، انہی لوگوں سے ہم انصاف کی امید کریں گے کہ وہ کسر کو چھوڑیں گے کہ جو ننگے ہو کے سامنے آئے ہوئے ہیں اس وقت میں. تو یہ دیکھیں کہ جو ساری صورتحال یا جو ڈرامہ چل رہا ہے اس وقت میں وہ یہ چل رہا ہے. پیپلز پارٹی آپ دیکھیں، آپ کو یاد ہے 2017 میں کس طریقے سے بلوچستان کی حکومت گرانے کے لیے ایسے خلنائک صاحب گئے تھے، اور یہ جو جہانگیر ترین صاحب دوسرے خلنائک تھے نا، دونوں کے پیچھے طاقت ایک ہی تھی. پہلے گراؤنڈ بنا لیتے تھے اور فرنٹ پہ کسی ایک ڈمی کو کھڑا کر دیتے تھے. ادھر پہلے جہانگیر ترین تھے، بھر بھر کے جہاز جناب لے کے آ رہے ہیں، اور ادھر جناب وہ زرداری صاحب تھے کہ جی میں یوں کروں گا، میں 4 سال سیاست کرنے دوں گا، میں 5ویں سال سیاست کروں گا. بھائی یہ سیاست ہوتی ہے کہ ملک دشمنیاں آپ کو، یعنی کہ ڈیموکریسی کی واٹ لگا دو اور ڈیموکریسی کے نام لیتے رہو. یہ سیاست ہوتی ہے جو آپ نے کراچی کے اندر کی ہے. یہ ہے ڈیموکریٹک پارٹی. مطلب ایک تو، اور پی ٹی آئی کا بھی سیم یہی وتیرہ ہے کہ میں ہوں جمہوریت اور میں نہیں ہوں تو کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ ہے پیپلز پارٹی. مطلب ہر 2 نمبر کام کریں گے، ہر جو نا سیٹ، ہر مفاد خود حاصل کریں گے، ہر طریقے سے جو نا ملک کے نظام کو ڈسٹرب کریں گے، اور نام بھی لیتے رہیں گے ہم جمہوریت ہیں، ہم جناب ایسا نہیں کرنے دیں گے، ویسا نہیں کرنے دیں گے. اور شہباز شریف صاحب کو آگے لگایا ہوا ہے، اور پھر وہ بھی مجبوری میں نا خاندانی بس وہ رکھا ہوا ہے. حالانکہ ایسا ہونا چاہیے، لیکن چھوٹے بھائی کو بھی ذرا پتا ہونا چاہیے کہ میری کوئی سی لمٹ ہے. جو آپ نے یہ جو ابھی کیا ہے نا، جو بس آپ نے تو بات کر دی ہے، پی ایم ایل این جس جگہ پہ پہنچ گئی ہے، وہ بہرحال اس پہ پہلے بھی میں ولاگ کر چکا، لیکن تکلیف بہت ہے. جو اس وقت میں ٹارگٹ ہے وہ اس وقت میں کوئی پی ڈی ایم کی حکومت نہیں ہے، کوئی شہباز شریف نہیں ہے. شہباز شریف جو ہے نا، جو ڈاکٹرائن ہے اس کا ترک کا اکا ہے. ترک کے اکے کے آگے کوئی کام نہیں ہوتا. وہ جو اکا ہے وہ شہباز شریف صاحب ہے، اور وہ بیچارے ان کو خود بھی نہیں پتا کہ میں ترک کا اکا ہوں، لیکن بس وہ بنے ہوئے ہیں. تو جو پوری بساط تیار ہوئی ہوئی ہے نا، وہ قاضی فائز عیسیٰ کے لیے ہوئی ہوئی ہے. اگر یہ حکومت چلی گئی، انہوں نے ایکسٹینڈ نہ کیا، یہ ہم خیال ہوئے، تو آپ دیکھیں گے ایک دن حکومت ہوگی نہیں، اور جو نگران حکومت ہوگی اس کی کوئی اس میں ایسے معاملات کے اندر کوئی حیثیت ہی نہیں ہوتی. اور یہ ہم خیال گروپ ہوں گے، اور ہم خیال گروپ ہوگا، اور وہ ہوگا آگے اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ دے گی ہمیں کیا پتا، ہم تو مجبور تھے، ہمیں کیا پتا. وہ تو پھر ساتھ بٹھا کے بھی میسج دیتے ہیں. تو پھر وہ ابھی انصار عباسی صاحب نے بتا دیا کسی کے خلاف کوئی کام نہیں، سب کے سب بے قصور ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں. وہ بس جو نا ختیجہ شاہ وہ گئی تھی، اس کے گناہ کی سزا ملے گی، دیٹس اٹ. اور وہ ضمانت ہو گئی ہوگی یا ہو جائے گی، دیٹس اٹ، بات ختم. میں نے تو دیکھنا بھی نہیں گوارا کیا کہ ختیجہ شاہ کے کیس کا کیا بنا. کسی کا کچھ نہیں بگڑے گا، بس ٹائٹل لگا دیا کہ بس دیکھو جی ہم نے انصاف کر دیا. آرمی چیف کی گرینڈ ڈاٹر تھی، اس کو بھی پکڑ لیا. قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف یہ ساری سازش ہو رہی ہے. یہ ہے مختصراً بات. اور اگر یہ حکومت میں اگر میاں نواز شریف اس وقت میں انوالو ہو کے ایکسٹینڈ نہیں کرتے، یعنی کہ اس کو مارچ اپریل تک نہیں لے کے جاتے، جو بنیادی طور پہ طے پروگرام ہے، بھلے حکومت اس طریقے سے ٹوٹتی ہے نہ ٹوٹے، پھر آئے میدان میں، پھر آئے پیپلز پارٹی کے اگینسٹ کہ یہ ہے اس کا کردار، تب تو بچت ہے. ادروائز اگر شہباز شریف کے کہنے پہ چلیں گے تو وہ جتنے سیاست کے ماہر ہیں انہوں نے بتا دیا، پی ایم ایل این کو قربانی بھی دے، واٹ بھی لگا کے رکھ دی، اور ہاتھ میں بھی کچھ نہیں ہے. اور باتیں اس قسم کی ہو رہی ہیں کہ جی اگلے جو ہے نا گھومتے ہمیں مل کے بنانی پڑیں گی. تو بھائی مل کے نہیں بنے گی، آپ اس میں کہیں پہ ہوں گے ہی. وہاں پہ تو جو انٹرنیشنل جو ہے نا جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پروموٹ کر رہی ہے، بلاول کو کسی کو نظر نہیں آ رہا. مطلب کون سے کارنامے ہیں اس شخص کے جو اس کے کھاتے میں ڈالے جا رہے ہیں. شہباز شریف صاحب بھاگ بھاگ کے دورے ہوئے ہیں، کام کر رہے ہیں بہترین، لیکن جب وہ آ کے بیٹھتے ہیں ہاں جی زرداری صاحب میں کیا کروں، ان کو یہی نہیں پتا ہوتا کہ زرداری صاحب کس کام کو کرنے کے ماہر ہیں. تو یہ ہاں مریم کو نہیں آگے آنے دینا،
मियां नवाज शरीफ का रास्ता रोक के रखना, और उन शहबाज शरीफ साहब को पता भी नहीं होता कि मैं क्या कर रहा हूं सियासी तौर पे। मैं गलत कह रहा हूं तो आप बताएं। हर वो चीज मैं बता रहा हूं जो सबकी आंखों के सामने है। डे फर्स्ट से पीडीएम की जब हुकूमत बनी है, मियां साहब के सामने आके कहते थे इसको गिरफ्तार करो, इसको फॉरेन फंडिंग केस में गिरफ्तार करो, आप सबको जनधन अंदर करो, और अगर ये अदालतें सामने आती हैं तो एक्सपोज करो उनको और फिर जाओ मैदान में। किया मियां नवाज शरीफ के राय पे अमल। मियां साहब तो डे फर्स्ट से, लेकिन फिर भी वो ये कहते हैं कि यार जितना नुकसान हो गया ना हो, मजीद ना हो, लेकिन इसी भी चीज पे ब्लैकमेलिंग होती है। शायद खकान अब्बासी को रो रहे हैं, मैं मतलब देखने वाला देखे कि मियां नवाज शरीफ के साथ क्या हो रहा है। तो ये है जी काजी फाइज ईसा के खिलाफ प्रोग्राम, और खिलाफ क्या, पाकिस्तान के आइन और कानून और पाकिस्तान के मुस्तकबिल के खिलाफ प्रोग्राम है। आप करते रहो जो कुछ करना है, देखते रहो तमाशा। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज।